अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। इंसान के जितने भी दिन भर के काम होते हैं, अगर उनको सही तरीके से और सही वक्त पर किया जाए तो वो सब इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इन्हीं कामों में से नहाना भी हमारे लिए रोज़मर्रा का बहुत ज़रूरी काम है। नहाने से होने वाले फ़ायदे के बारे में तो आप सब लोग अच्छी तरह से जानते ही होंगे, लेकिन क्या आप जानते हो नहाने का एक ख़ास वक्त और ख़ास तरीका इस्लाम में बताया गया है, लेकिन हम अक्सर अपनी मर्ज़ी और सुविधा के अनुसार कभी भी और किसी भी वक्त नहा लेते हैं। याद रखें, इंसान की ये आदत बहुत गलत होती है। इस तरह से नहाने के फ़ायदे कम, नुकसान ज़्यादा होते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको नहाने का सही तरीका और सही वक्त बताने वाले हैं, और साथ ही ऐसी औरतों के बारे में भी बताने वाले हैं जो सुबह औरत 8 बजे के बाद नहाती है, यानी कि सुबह सूरज निकलने के बाद नहाती है। ऐसी औरत के घर में कौन कौन सी आफत और मुसीबतें आती हैं, इसके बारे में जान करके यकीनन आप बहुत ज़्यादा हैरान रह जाओगे। इसलिए आज की इस वीडियो को आप पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए। ये बहुत ही ज़्यादा खास वीडियो है, खास करके औरतें इस वीडियो को ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे आगे तक भी शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। शुरू करते हैं आज की वीडियो। याद रहे, जो शादीशुदा औरतें सुबह 8 बजे के बाद यानी कि सुबह सूरज निकलने के बाद नहाती हैं, वो अपने घर को, अपने शौहर को इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाती हैं कि अगर इस बात का उन्हें इल्म हो जाए तो फिर वो कभी भी सुबह 8 बजे के बाद नहीं नहाएगी, यानी वो सूरज निकलने के बाद नहाने को आज ही बंद कर देगी। दोस्तों, जो औरत सुस्ती करती है, सुबह 8 बजे के बाद में नहाती है, तो याद रखें, इससे ना ही उसका खुद का पूरा दिन अच्छा गुजरता है और ना ही ऐसी औरतों के शौहर का दिन अच्छा गुजरता है, क्योंकि औरत के इस अमल की वजह से उसके पूरे घर में बेबरकती आ जाती है और धीरे धीरे ऐसी औरत के शौहर का कारोबार भी ठप होने लगता है। मतलब कि औरत का ये अमल अपने शौहर को कई तरह से मुसीबत में डाल देता है, उसकी कमाई पर भी बुरा असर पड़ता है और इस तरह से धीरे धीरे घर में बेबरकती और बदसुकूनी आ जाती है। इसलिए औरत को चाहिए कि वो सुबह सूरज निकलने के बाद नहा धोकर पाक साफ होकर सबसे पहले फजर की नमाज अदा करे। उसके बाद अल्लाह से अपने लिए और अपने घर में खैर बरकत के लिए दुआ करे। उसके बाद अपने शौहर के लिए नाश्ता वगैरह बनाए, उसके कपड़े प्रेस वगैरह करे, शौहर के काम पर जाने की तैयारी करे, उसके लिए दुआ करे ताकि शौहर के कारोबार में खैर व बरकत हो और उसका पूरा दिन अच्छे से गुजर जाए। याद रखें, जिन घरों में औरतें सुबह 8 बजे से पहले नहाती हैं, यानी कि सूरज निकलने से पहले नहाती हैं, तो उनके घर में खूब खैर व बरकत होती है, उनके घर में खुशियाँ ही खुशियाँ रहती हैं। एक मर्तबा इस बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा गया, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि औरत को चाहिए कि वो सुबह फजर के वक्त उठे और उठकर सबसे पहले गुस्ल करे, यानी कि नहाए, उसके बाद फजर की नमाज अदा करे और अल्लाह से अपने घर में खुशहाली के लिए दुआ करे। उसके बाद ही वो घर के बाकी के काम को हाथ लगाए, यानी कि गुस्ल करने से पहले वो घर के किसी भी काम को हाथ ना लगाए। और यही नहीं, सुबह जल्दी उठ कर के नहाने वालों के लिए अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी बरकत की दुआ की है। आपने फरमाया, ऐ अल्लाह, जो सुबह जल्दी उठकर गुस्ल करे और फजर की नमाज अदा करे, उनके कदमों में बरकत पैदा कर दे। मगर आजकल तो ऐसी बहुत सी औरतें हैं जो रात को लेट सोती हैं और सुबह देर तक सोई रहती हैं, यानी कि वो सुबह सूरज निकलने तक सोई रहती हैं, उसके बाद वो उठ कर के नहाना धोना करती हैं। याद रखें, ऐसी औरतें अपने और अपने पूरे घर को बेबरकती की ओर ले जाती हैं
اور ایسے گھر میں کبھی بھی خیر و برکت نہیں ہوتی۔ اس لیے میری پیاری پیاری اسلامی بہنوں، آپ ہماری اس بات پر غور ضرور کریں۔ آپ صبح 8 بجے سے پہلے یعنی کہ صبح سورج نکلنے سے پہلے نہا لیا کریں اور پاک صاف ہو کر اپنے گھر کا کام کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ اپنے دن کا آغاز پاک صاف ہو جائیں گی تو پھر آپ کا پورا دن اچھے سے گزرے گا، اور یہی نہیں، آپ کے ساتھ آپ کے شوہر کا بھی پورا دن اچھے سے گزرے گا، اس کے ہر کام میں کامیابی ملے گی، آپ کے شوہر کو ہر کام میں ترقی ملے گی۔ اور یہی نہیں، آج تو سائنس بھی اس بات پر بار بار زور دے رہی ہے۔ انسان کو صبح جلدی اٹھ کر نہانا چاہیے، کیونکہ صبح جلدی نہانے سے انسانی صحت کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ صبح جلدی نہانے سے انسان پورے دن تر و تازہ رہتا ہے، ہر کام میں اس کا من لگتا رہتا ہے، اس کی سستی ختم ہو جاتی ہے، اس کی صحت ہمیشہ اچھی رہتی ہے، اس کا دماغ ہمیشہ تر و تازہ رہتا ہے، اور یہی نہیں، اس کا فائدہ گھر کے دوسرے لوگوں کو بھی پہنچتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، یہ بہت سے مرد اور عورت رات کو سونے سے پہلے نہاتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ہم آپ کو بتا دیں کہ رات کو سونے سے پہلے نہانا پرسکون نیند کا باعث بنتا ہے۔ ایسا کرنے سے انسان کی جلد تر و تازہ رہتی ہے۔ اس کے علاوہ رات کو نہانے سے دن بھر کا پسینہ اور جسم پر جمے جراثیم اچھی طرح سے دھل جاتے ہیں، اور دن بھر کی لگی ساری گندگی بھی جسم سے صاف ہو جاتی ہے، اور کئی طرح کی الرجی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اور یہی نہیں، رات کو سونے سے پہلے نہانے سے انسان کو نیند بھی اچھی آتی ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو جاتا ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ پورا دن نہ نہائیں۔ ہو سکے تو آپ صبح فجر کے وقت نہا لیں اور رات میں سونے سے پہلے بھی نہا لیں، لیکن پورا دن ناپاک نہ رہیں۔ آپ کا پورا دن ناپاکی میں نہ گزار دیں اور صرف رات کو ہی نہا لیں، ایسا کرنا غلط ہے، اس سے گھر میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی عورتیں دوپہر کے وقت میں نہاتی ہیں یا پھر شام کے وقت میں، عصر یا مغرب کے وقت نہاتی ہیں، تو یاد رکھیں، ایسی عورت بھی اپنے گھر کو تباہ اور برباد کر لیتی ہیں۔ اس لیے میری پیاری پیاری اسلامک بہنوں، یاد رکھیں، آپ ہمیشہ صبح فجر کے وقت اٹھ کر کے نہائیں، اور رات میں اگر آپ کو نہانا ہے تو رات میں بھی نہا لیں، یہ اچھی بات ہے۔ سب سے پہلے آپ صبح اٹھ کر کے غسل کریں، اس کے بعد فجر کی نماز پڑھیں، پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے خوشحالی کی دعا کریں، اس کے بعد ہی آپ اپنے گھر کے دوسرے کام کو ہاتھ لگائیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گھر میں ہمیشہ خوشیاں بنی رہیں گی۔ آپ ہمارا بتایا ہوا یہ عمل کر کے دیکھیں، یعنی کہ آپ صبح سورج نکلنے سے پہلے روز نہا کر کے تو دیکھیں، یاد رکھیں، آپ کو اس کو ایسا کرنے سے آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی۔ تو پیارے دوستو، آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستو، آپ کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔